बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नवाज़ खान बाबा व्यूज़ यूट्यूब चैनल की जानिब से आप लोगों को अस्सलाम वालेकुम। हमें उम्मीद है कि आप लोग जहाँ जहाँ भी हैं अपने अजीज़ व अकारिब और अपने दोस्त अहबाब और फैमिलीज़ के साथ खुश व खुर्रम भी होंगे और बखैर व आफियत भी होंगे। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपको ज़िंदगी भर इसी तरह खुश व खुर्रम और बखैर व आफियत रखे, आमीन। वीडियो में आगे चलने से पहले हमारी हमेशा की तरह आपसे गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को दबाएं, लाइक करें और कमेंट बॉक्स में आकर अपनी राय का इजहार करना ना भूलें। हमारे लिए आपकी राय बहुत मुकद्दम होती है और हम कोशिश करते हैं कि हर एक कमेंट्स का फर्दर जवाब भी दिया जा सके। शुक्रिया। तो चलते हैं आगे आज के मौजू की जानिब। मेरा आज का मौजू मसनूई बारिशें या क्लाउड सीडिंग उसके बारे में है। आज नेशनल मीडिया पर टीवी चैनल्स पर एक ख़बर चल रही थी कि हुकूमत पंजाब पाकिस्तान में हुकूमत पंजाब जो है पंजाब में स्मोक की कसरत से परेशान है और उसको रोकने के लिए, उस पर काबू पाने के लिए क्लाउड सीडिंग या मसनूई बारिशें बरसाने पर गौर कर रही है और उस पर काबू पाने के लिए चाइना की मदद हासिल की जाएगी। चाइना से टेक्नोलॉजी ली जाएगी जिसके ऊपर तकरीबन 39 करोड़ रुपए खर्चा आएगा। आप लोग इस बात से तो वाकिफ़ होंगे कि चीन और दुबई मसनूई बारिशों के ज़रिए बहुत से मौसमी फ़वाइद हासिल कर रहे हैं और बहुत से फ़वाइद हासिल कर चुके हैं। दुनिया के और भी बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं जिन्होंने इस तरीक़ाकार को अपनाकर किसी हद तक मौसम पर कंट्रोल हासिल कर लिया है और मौसमों को अपने हक में कर लिया है। बहुत से लोगों को शायद इसका इल्म ना हो कि ये टेक्नोलॉजी चीन ने कई मिलियंस डॉलर खर्च करके बनाई थी और इस टेक्नोलॉजी से ना सिर्फ ये कि मसनूई बारिशें बरसाई जाती हैं बल्कि बारिशों को रोका भी जा सकता है। यानी कि अगर किसी ख़ास मौके पर जब ये ख़तरा हो कि बारिश के इम्कानात होते हैं और बारिश उस मौके को उसके रंग को फीका कर सकती है, तो उस वक्त इसी टेक्नोलॉजी की मदद से आप बारिश को रोक भी सकते हैं। और बात वही आ जाती है कि पैसा फेंक तमाशा देख, बहुत पुराना फ़िक्रा है। मकसद मेरा कहने का ये है कि इसको तरीके पर अमल करने के लिए या ये मकसद हासिल करने के लिए आपको करोड़ों रुपए का खर्चा करना पड़ेगा। ये टेक्नोलॉजी फ्रांस की मलकियत है। अब हमारे जहनों में ये सवाल आता है कि अगर ये टेक्नोलॉजी इतनी मुफीद है तो उसको मुल्क की मुफाद में इस्तेमाल क्यों नहीं किया जा सकता? खुश्क साली को ख़त्म करने के लिए इसे क्यों नहीं इस्तेमाल किया जाता? और ज़्यादा बारिशों से सैलाबी सूरत हाल को क्यों नहीं रोका जा सकता? तो आइए इन सब हक़ाइक़ को जानने के लिए इस टेक्नोलॉजी से वाक़फ़ियत हासिल करते हैं। ये क्लाउड सीडिंग है क्या चीज़? मुझे यकीन है कि आप में से बहुत से लोग तो इसके बारे में जानते होंगे, बहुत से लोग नहीं जानते होंगे और कुछ लोग ऐसे भी होंगे जिन्होंने क्लाउड सीडिंग का नाम तो सुना होगा, लेकिन इसका तरीक़ेकार और ये क्लाउड सीडिंग क्या चीज़ है, इसकी फॉर्मेशन कैसे होती है, इसको कैसे इस्तेमाल किया जाता है, इससे वाक़फ़ियत उनको नहीं होगी। तो मेरी कोशिश होगी कि किसी हद तक, क्योंकि ये मौजू बहुत ही वास्ट सब्जेक्ट है, बहुत ही बड़ा मौजू है, उसको मुख्तसर करके आपको किसी हद तक वाक़फ़ियत दिलाने की कोशिश करूँ। हमने छोटी क्लासेस में साइंस में ये पढ़ा है और आपने भी पढ़ा होगा कि मादे की 3 हालतें होती हैं। ये मेरे ख्याल में 4th-5वीं क्लास के बच्चे जो होते हैं उनको भी पता होता है कि मादा क्या होता है। मादे की कितनी स्टेट्स होती हैं? 3 स्टेट्स होती हैं, सॉलिड, लिक्विड और गैस। और इसी तरह पानी के अंदर मादे की 3 किस्में पाई जाती हैं, जिनमें सॉलिड जो है वो जिसमें सॉलिड बर्फ़ की सूरत में होता है और लिक्विड जो है वो पानी की सूरत में होता है और गैस जो होती है वो वेपर या जिनको आप जब वो पानी क्या कहते हैं बुखारात की सूरत में होता है तो उसको वेपरेशन या वेपर कहते हैं, वो होता है। फिर उसके बाद मादे की हालत को बदला जाता है, लिक्विड को सॉलिड में तब्दील कर दिया जाता है, गैस को वेपोरेशन में तब्दील किया जाता है, जब उसको दोबारा वापस पानी की सूरत में लाया जाता है। फिर इसी तरह सॉलिड को लिक्विड की सूरत में, जैसे बर्फ़ का अमल होता है कि बर्फ़ रही जाती है, बर्फ़ को पानी भी बना दिया जाता है। तो इस अमल को हम
کیا کہتے ہیں، برف کا پگھلنا جو ہوتا ہے اس کو میلٹنگ کہتے ہیں، پانی کا برف بننا جو ہے نا فریزنگ کہلاتا ہے یا نقطہ انجماد کہلاتا ہے، اور پانی کا بخارات بننا ایویپوریشن، اور بخارات کا واپس پانی میں تبدیل ہونا کنڈنسیشن کہلاتا ہے، اور یہی بخارات کا واپس پانی بن کر بننا ہی جو ہے وہ بارش کا سبب بنتا ہے۔ تو کنڈنسیشن میں ایک اہم کردار اس میں ادا کرتا ہے۔ کنڈنسیشن کا جو عمل ہے یہ بارش اور اس کلاؤڈ سیڈنگ میں ایک بہت ہی اہم کردار ادا کرتا ہے۔ آپ کو پتہ ہے کہ فضا میں بخارات بہت زیادہ ہوتے ہیں جنہیں ہم ہیومیڈیٹی بھی کہتے ہیں، نمی جس کو ہم کہتے ہیں، اور یہ بخارات جب بہت اوپر چلے جاتے ہیں تو وہاں آپ کو پتہ ہے کہ آپ جتنی بلندی پر بھی جائیں گے وہاں پر ٹھنڈک زیادہ ہوتا ہے، ٹھنڈ ہوتی جاتی ہے، اس لیے پہاڑی علاقے جو ہوتے ہیں، پہاڑیاں جو ہوتی ہیں وہاں پر جب آپ جاتے ہیں تو وہاں پر بہت زیادہ ٹھنڈک ہوتی ہے دوسرے میدانی علاقوں کے مقابلے میں۔ تو یہ بخارات کنڈنسیشن کے عمل سے دوبارہ پانی کی شکل اختیار کر لیتے ہیں، اور یہ بہت ہی چھوٹے چھوٹے پانی کے قطروں کی شکل میں ہوتے ہیں۔ تو یہ بخارات جب فضا میں جاتے ہیں وہاں بخارات کی صورت میں ہوتے ہیں، پھر جب یہ اوپر جتنا اونچا چلے جاتے ہیں تو وہاں پر وہی کنڈنسیشن کا عمل ہوتا ہے اور یہ دوبارہ پانی کے قطروں کی صورت اختیار کر لیتے ہیں، اور یہ بہت ہی چھوٹے چھوٹے پانی کے قطرے ہوتے ہیں، اور یہی قطرے اکٹھے ہو کر ہمیں بادلوں کی شکل میں دکھائی دیتے ہیں۔ تو یہ بادل جو ہوتے ہیں یہ ایکچولی پانی کے وہی چھوٹے چھوٹے قطرے جو بخارات کی صورت میں اوپر جاتے ہیں، اور کنڈنسیشن کے بعد پانی کی شکل اختیار کر لیتے ہیں، اور پھر ہمیں جہاں سے نیچے سے بادلوں کی صورت میں دکھائی دیتے ہیں۔ یہ قطرے اتنے چھوٹے ہوتے ہیں کہ 1 ملی میٹر جو ہوتا ہے، 1 ملی میٹر کا بھی یہ 100واں حصہ ہوتے ہیں، یعنی کہ 1 ملی میٹر کا 100th پارٹ ہوتے ہیں۔ یہ اتنے چھوٹے قطرے ہوتے ہیں، یہ آپ اس کو یوں کہہ سکتے ہیں کہ یہ خوردبینی قطرے ہوتے ہیں جن کو آپ نظر نہیں دیکھ سکتی۔ ایک بادل کے اندر یہ ملینز کی تعداد میں، لاکھوں اور کروڑوں کی تعداد میں یہ قطرے ہوتے ہیں، اور یہ قطرے اگر مزید بلندی پر چلے جاتے ہیں تو پھر کنڈنسیشن کے بعد یہ جم کر برف کی صورت اختیار کر لیتے ہیں، کیونکہ وہاں ٹھنڈک اور زیادہ ہوتی ہے، اور اس طرح پھر یہاں پر بادلوں کی 2 قسمیں ہو جاتی ہیں۔ ایک جو ہے وہ پانی والے بادل ہوتے ہیں، اور دوسرے جو ہوتے ہیں وہ کرسٹل والے بادل تیار ہو جاتے ہیں، آئس کرسٹل جس کو کہتے ہیں۔ پانی کے قطرے والے جو بادل ہوتے ہیں وہ ذرا گہرے ہوتے ہیں، تھک ہوتے ہیں، جبکہ آئس کرسٹل والے جو بادل ہوتے ہیں وہ بہت ہی پتلے ہوتے ہیں، بہت ہی تھن ہوتے ہیں۔ اسی طرح ہوتا کیا ہے کہ پانی کے یہ قطرے جب آپس میں ٹکراتے ہیں تو ٹکرانے کے بعد یہ ایک دوسرے کے ساتھ مل جاتے ہیں اور ان کا سائز بڑا ہوتا جاتا ہے، اور جو آئس کرسٹل ہوتے ہیں وہ بھی آپس میں ٹکرا کر بڑے سائز کے ہو جاتے ہیں، ان کا سائز بڑھ جاتا ہے اور اس میں اضافہ ہو جاتا ہے، اور پھر یہ وزن میں کیونکہ بھاری ہوتے ہیں تو بھاری پن کی وجہ سے وہاں سے یہ نیچے کی طرف زمین کی طرف گرنا شروع ہو جاتے ہیں، اور اگر ہوا ٹھنڈی ہو تو یہ سنو فال کی صورت میں زمین پر گرتے ہیں، اور اگر ہوا ٹھنڈی نہ ہو اس میں گرمی ہو تو پھر یہ پانی کے قطروں کی صورت میں، بارش کی صورت میں زمین پر نیچے گرتے ہیں۔ کلاؤڈ سیڈنگ کیسے ہوتی ہے اور یہ کیسے ہوئی، اس کی ابتدا کیسے ہوئی؟ کلاؤڈ سیڈنگ کا عمل جو ہے وہ ایک اتفاقی عمل تھا، یہ اتفاق سے ایک اور تجربے کی وجہ سے دریافت ہوئی، اور اس اتفاق کو ہم لوگ سرنڈیپی کہتے ہیں۔ سرنڈیپی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایسا اتفاق جو کہ انسانیت کے لیے فائدہ مند ہو اور انسانیت کے لیے مفید ہو۔ یہ اتفاق ڈاکٹر ونسنٹ شیفر جو کہ امریکہ کے تھے، ان کے ہاتھوں 1943 میں ہوا، جب وہ ایک جہاز، ایئر کرافٹ جو ہوتا ہے ہوائی جہاز، ایئر کرافٹ کی پرسپیریشن اور آئسنگ کے اوپر تحقیق کر رہے تھے۔ انہوں نے 1946 میں کسی ریسرچ کے سلسلے میں ایک کولڈ باکس کا استعمال کیا جس کے اندر وہ سانس لیتے تھے۔ وہ جو تحقیق کر رہے تھے اس میں وہ تجربوں کے دوران جو اپنا سانس ہوتا تھا وہ تجربہ کرنے کے لیے کولڈ باکس، آئس باکس جس کو آپ کہتے ہیں، وہ ٹھنڈا ہوتا ہے یا فریج کو کہہ لیں آپ، جو بھی کہہ لیں، اس کے اندر منہ کر کے سانس نکالتے تھے، سانس چھوڑتے تھے۔ تو انہوں نے اس بات کو نوٹ کیا کہ ایویپوریشن اور کنڈنسیشن ہو رہی ہے۔ اس عمل کے دوران جب وہ سانس اپنے اندر چھوڑتے تھے تو ایویپوریشن اور کنڈنسیشن ہو رہی ہے۔ یہ آپ دیکھتے ہوں گے کہ سردیوں کے موسم میں جب ہم سانس لیتے ہیں اور جب ہم سانس کو باہر کی طرف خارج کرتے ہیں تو وہ ہماری ناک سے اور منہ سے دھواں سا نکلتا ہے، فوگ سا نکلتا ہے۔ تو یہ وہی عمل تھا بالکل، اور انہوں نے اس سلسلے میں تحقیقات کے لیے ایک قدم اور آگے بڑھایا اور وہاں ڈرائی آئس کو لے کر اس کولڈ باکس میں رکھ دیا، اور جب انہوں نے اس باکس میں ڈرائی آئس کی موجودگی میں
अपनी सांस बाहर निकाली तो उसका एक हैरान कुन नतीजा सामने आया कि मुंह से निकलने वाली हवा मिलियंस ऑफ क्रिस्टल में बदल गई। तो वो बिल्कुल जैसे ऊपर क्लाउड्स का अमल होता है उसी तरह, जिसका मैं जिक्र अभी पहले कर चुका, उसी तरह ही वो हवा जो थी वो मिलियन ऑफ आइस क्रिस्टल में बदल गई और उन्हें एक नीलाहट की तरह नजर आने लगी। जैसे आप देखते हैं कि जो फॉग होता है, जो धुंध होती है, आप देखें तो उसमें हल्की सी नीलाहट सी नजर आती है, नीला सा हल्का सा धुआं नजर आता है। तो ये वही चीज़ होती है जो नमी की वजह से होती है। तो वो नीलाहट धुएं की तरह नजर आने लगी और उन्होंने सोचा कि अगर अचानक टेम्परेचर बहुत ज़्यादा कर दिया जाए तो ये बुखारात जल्द आइस क्लस्टर में बदल जाते हैं। तो डॉक्टर शेफर ने उस पर मज़ीद तजर्बात शुरू कर दिए और आखिरकार वो इस नतीजे पर पहुँचे कि इसका तो आम जिंदगी में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। उनको ख्याल आया कि क्यों ना आसमान में बादलों को ड्राई आइस के जरिए से जल्दी ज़्यादा ठंडा करके स्नोफॉल और बारिश हासिल की जाए। उसके लिए 13 नवंबर 1946 यानी कि 13 नवंबर 1946 को डॉक्टर शेफर्ड एक जहाज़ में 2.5 किलो 2.5 किलो ड्राई आइस लेकर एक जहाज़ में फ़िज़ा में उन्होंने प्रवास की और एक जगह है वहाँ पर माउंट ग्रे लॉक के नाम से, उसकी पहाड़ी पर जाकर उन्होंने क्रश्ड आइस को बादलों के ऊपर फेंक दिया या स्प्रे कर दिया और उसका नतीजा बहुत ही हैरान कुन था। उन्होंने वहाँ उस ड्राई आइस को जब बादलों के ऊपर फेंका तो उसके नतीजे में वहाँ स्नोफॉल और बारिश होने लगी। इसी तरह ये क्लाउड सीडिंग का जो तरीकाकार है वो वजूद में आया, जिसके बानी डॉक्टर शेफर थे जो अमेरिकन हैं। लेकिन उधर एक और केमिस्ट कीमियादान डॉक्टर जो थे वो थे बर्हार्ड वनगॉट। वो भी इसी का क्लाउड सीडिंग के नज़रिए पर काम कर रहे थे, लेकिन वो डॉक्टर शेफर के मुकाबले में उसके अपोजिट एक दूसरे तरीक़ेकार पर काम कर रहे थे। उनके ख्याल में ड्राई आइस के इस्तेमाल करके चीज़ों को ठंडा करके उसके बाद के तरीक़ेकार की बजाय उसके ऊपर कोई और केमिकल इस्तेमाल करके अपना मकसद हासिल करना चाहिए, जो कि ज़्यादा जल्दी भी हो सकेगा। क्योंकि जहाज़ के ज़रिए फ़िज़ा में जाना और वहाँ पर जाकर ड्राई आइस फेंकना ये एक महंगा अमल था। तो उन्होंने कहा कि अगर कोई केमिकल ज़मीन से फ़िज़ा तक पहुँचाया जा सके ड्राई आइस की जगह पर तो ये एक सस्ता भी होगा और टाइम सेविंग अमल भी होगा। और उसके लिए उन्होंने कहा कि क्योंकि कंडेंसेशन के अमल में हमेशा एक सरफेस की ज़रूरत होती है, तो डॉक्टर वैनगॉट का नज़रिया ये था कि अगर वो कोई दूसरा तरीका इस्तेमाल करके एक बेहतर सरफेस इस्तेमाल करें तो उसका नतीजा ज़्यादा बेहतर और ज़्यादा जल्दी मंजर आम पर आ सकता है और आप उसका नतीजा जल्द हासिल कर सकते हैं। और उसके लिए उन्होंने सिल्वर आयोडाइड जैसे केमिकल की मदद से वाटर वेपर्स को एक अच्छा सरफेस मुहैया करने में कामयाबी हासिल कर ली। आजकल सिल्वर आयोडाइड जैसे कई और मटेरियल भी वजूद में आ चुके हैं जो अपने इर्द गिर्द की नमी को जज्ब कर लेते हैं और ये मटेरियल क्लाउड सीडिंग के कहलाते हैं। ये सिल्वर आयोडाइड की जगह पर दूसरे बहुत सारे मटेरियल्स हैं। अब उनका नाम अगर लेना शुरू कर दें तो बहुत ज़्यादा, और फिर यह है कि आप लोग बोर भी हो जाएंगे क्योंकि साइंस की चीज़ों में सिर्फ साइंस का तालिब इल्म भी दिलचस्पी ले सकता है। तो ये जो दूसरे मटेरियल है ये भी अपने इर्द गिर्द जो नमी होती है जो उसको अपने अंदर जज्ब कर लेते हैं और इन्हें फिर हम दूसरे जो है इसका क्लाउड सीडिंग मटेरियल्स कहलाते हैं। इनका दूसरा नाम क्लाउड कंडेंसेशन न्यूक्लाई भी है। डॉक्टर शेफर ने जिस तरह ड्राई आइस को बादलों पर फेंका था, बिल्कुल इसी तरह इन मटेरियल्स को बादलों पर फेंक कर कंडेंसेशन के अमल को तेज़ किया जाता है और उसके नतीजे में बारिश बरसाई जा सकती है। 1946 में ये इनकलाबी तब्दीली के तौर पर यह अमल सामने आया था। ये जब डॉक्टर वैनगॉट ने यह अमल किया तो ये 1946 में हुआ था और उस वक्त के हिसाब से ये एक बहुत ही इनकलाबी और हैरान कुन जो है थी वो ईजाद थी। और आहिस्ता आहिस्ता इसमें बेहतरी आ गई क्योंकि बहुत सारे ममालिक इसी पर काम करने लगे और उसमें आहिस्ता आहिस्ता बेहतरी आती गई। क्योंकि जहाज़ों के ज़रिए बादलों पर क्लाउड सीडिंग करने का अमल बहुत महंगा था, इसलिए इस अमल को रॉकेटों के ज़रिए ज़मीन से ही इस अमल को इस पर अमल पैरा होने के प्रोग्राम बनाया गया और उस थ्योरी को आगे बढ़ाया गया कि रॉकेटों के ज़रिए ही बादलों पर क्लाउड सीड्स फैलाए जाएं। और दुनिया में बहुत से ममालिक अपने फ़ायदे के लिए इस टेक्नोलॉजी को बेहतर इस्तेमाल करने के लिए तरीक़ों पर रिसर्च करने लगे कि हर एक मुल्क ने इसके ऊपर रिसर्च शुरू कर दी। वो ममालिक, पाकिस्तान जैसे मालिक की बात मैं नहीं कर रहा, जो तरक्की याफ्ता ममालिक थे, उन्होंने इन तरीक़ों पर गौर करना शुरू कर दिया कि ये अमल
جہازوں کے ذریعے کرنے کی بجائے راکٹوں کے ذریعے اور اس کو بہتر انداز میں کیا جائے۔ 1955 میں تھائی لینڈ کے بادشاہ نے تھائی لینڈ کے اندر، اپنے ملک کے اندر خشک سالی کے خلاف اس طریقہ کو استعمال کرنے پر غور کیا، اور وہ اس میں کسی حد تک کامیاب بھی رہے، اور یہ پروگرام اب بھی ڈپارٹمنٹ آف رائل رین میکنگ اینڈ ایگریکلچر ایویشن آف تھائی لینڈ کہلاتا ہے، اور اس نام سے یہ پروگرام ابھی تک جاری ہے۔ ایسے ہی تجربات جو تھے وہ انڈیا میں بھی 1983، 84 اور 85 میں کیے گئے، اور 1993 اور 94 میں انڈیا کی اسٹیٹ جو تامل ناڈو ہے اس میں خشک سالی کا بہت زیادہ خطرہ تھا، بہت زیادہ خشک سالی تھی، تو اس خشک سالی میں کو دور کرنے کے لیے بھی ایسے ہی کلاؤڈ سیڈنگ کا پروگرام جو ہے نا اس کے اوپر عمل کرنے کی کوشش کی گئی، اور اس میں کس حد تک کامیابی ہوئی، کس حد تک ناکامی، یہ ایک اور الگ چیپٹر ہے، اس پر پھر کبھی بات کر سکتے ہیں۔ کچھ عرصے کے بعد کچھ ملکوں نے اس عمل کو ریورس کر کے بارش روکنے کے تجربات بھی شروع کر دیے۔ اس میں چائنا سر فہرست ہے، جس نے 2008 کے بیجنگ اولمپک کی انیگوریشن سرمنی جو تھی، جو اس کی افتتاحی تقریب تھی، اس وقت بارش کا خطرہ تھا، تو اس کو بارش سے بچانے کے لیے کہ یہ پروگرام خراب نہ ہو، بارش سے بچانے کے لیے اس کا استعمال کیا، اور حیران کن طور پر بارش روکنے میں کامیاب ہوئے۔ اس کے بعد چائنا نے 2009 میں آیوڈائز سٹک کے ذریعے اس کا استعمال کر کے بیجنگ میں آنے والی خشک سالی کو روکنے میں کامیابی حاصل کی، یعنی 2009 میں بیجنگ میں پھر خشک سالی کا خطرہ تھا تو انہوں نے آیوڈائز سٹک جو تھی وہ استعمال کی، اور بیجنگ میں ہونے والی خشک سالی کو یعنی کہ اس کو دور کیا، اور بارشیں نہیں برسائیں بلکہ 3 دن تک وہاں پر سنو فال کی، اور یہ اتنی زیادہ بھاری اور ہیوی سنو فال تھی کہ چائنا کو بیجنگ کی تقریباً 12 شاہراہیں تھیں، 12 سڑکیں تھیں جن کو بند کرنا پڑا اس کی سنو فال کی کثرت اور اس کی زیادتی کی وجہ سے۔ اور اب چائنا اپنا سب سے بڑا دریا جو ہے ینگز، اس کو اس مقصد کے استعمال کرنے کی پلاننگ کر رہے ہیں، اگرچہ کہ یہ کوئی آسان کام نہیں ہے، مگر بہتر پلاننگ کی وجہ سے یہ عین ممکن ہے۔ امریکہ میں آپ کو پتہ ہے کہ دنیا میں اسکیئنگ جو ہے نا ایک بہت ہی مہنگا اور بہت ہی پاپولر سپورٹ ہے، اسکیئنگ جو برف کے اوپر اسکیٹنگ کرتے ہیں، ہم لوگ کہتے ہیں اسکیئنگ ہوتی ہے یہ، ٹھیک ہے۔ تو اس میں بہت سارے اسکیئنگ ریزورٹ ہیں، اور وہاں پر آپ کو پتہ ہے کہ برف کی ضرورت ہوتی ہے اسکی کرنے کے لیے، اسکیئنگ ریزورٹس ہیں، وہاں پر اب اس برف کو حاصل کرنے کے لیے وہ ریزورٹس جو ہیں وہ یہ طریقہ استعمال کر رہے ہیں۔ اس کے علاوہ جالہ باری میں اولوں کا وزن کم کرنے کے لیے بھی یہ ٹیکنالوجی استعمال کی جا رہی ہے۔ اسی طرح دھند کی مقدار کم کرنے کے لیے بھی اس کا استعمال کر سکتے ہیں، جس کے بارے میں پاکستان اب غور کر رہا ہے کہ پنجاب میں خاص طور پر لاہور اور اسلام آباد، لاہور میں جو ہے اسموک بہت زیادہ ہو رہا ہے، تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے یہی ٹیکنالوجی حاصل کرنے کی یا اس کا استعمال کرنے کے لیے غور کیا جا رہا ہے۔ بلغاریہ نے اپنے ایئرپورٹس کے گرد کھیتوں میں آیوڈائزڈ راکٹس استعمال کیے، انہوں نے نصب کیے ہوئے ہیں، اور وہ وہاں پر شدید جالہ باری کی صورت میں صرف 10 منٹ کے اندر اس جالہ باری پر ان آیوڈائزڈ راکٹ کا استعمال کر کے کنٹرول حاصل کر سکتے ہیں، اور اس جالہ باری کے نتیجے میں ہونے والے نقصانات سے بچ رہے ہیں۔ 1960 سے لے کر آج تک کلیکٹڈ ڈیٹا، جو کہ ڈیٹا کلیکٹ کیا گیا دنیا بھر سے، اس کے مطابق کلاؤڈ سیڈنگ کی وجہ سے زراعت کے میدان میں خاص طور پر جتنے بھاری نقصانات متوقع تھے، اس کلاؤڈ سیڈنگ کی وجہ سے ان نقصانات کو بہت حد تک کنٹرول کیا گیا اور بہت کم نقصانات ہوئے۔ 2008 میں روس نے، یہ ایک آپ کو شاید ہنسی بھی آئے گی اور شاید آپ اس کو مبالغہ آرائی سمجھیں گے، لیکن یہ حقیقت ہے کہ روس نے ایک انتہائی حیران کن طریقہ استعمال کیا، اس کو آپ دلچسپ طریقہ بھی کہہ سکتے ہیں۔ انہوں نے بادلوں کے اوپر سیمنٹ بیگ پھینکنے کا تجربہ کیا، اور بادلوں کے اوپر سیمنٹ بیگ پھینکا گیا، مگر بدقسمتی سے وہ سیمنٹ بیگ میلٹ نہ اس کا، اور وہ اسی طرح ہی بادلوں کو چیرتا ہوا زمین پر ایک گھر کے اندر آ کر گرا، اور اس گھر کے صحن میں 3 فٹ سے زیادہ گڑھا جو ہے وہ پیدا ہو گیا۔ تو اگر آپ کے گھر میں کبھی کوئی سیمنٹ کا بیگ آ کے گرے تو آپ سمجھیے کہ یہ کیا کہتے ہیں آئس کلاؤڈنگ کی جا رہی ہے، اور اس کے نتیجے میں یہ بیگ پھینکا گیا ہے، اور کلاؤڈ سیڈنگ کی وجہ سے یہ ہو رہا ہے۔ اب بات جہاں پر آ جاتی ہے کہ کچھ لوگوں کے ذہن میں یہ سوال ہوگا کہ یہ تو قدرت کے کام میں مداخلت کرنے والی بات ہے۔ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے، کیونکہ جو اصل بیسک پرنسپل ہے وہ تو وہی ہے بادلوں والا، کیونکہ بار بار یہی کہا گیا ہے کہ بادلوں کے اوپر جو ہے وہ ڈرائی آئس پھینکی گئی، بادلوں کے اوپر
आयोडाइज केमिकल फेंका गया बादलों पर। भाई अगर अब बादल ही नहीं होंगे जहाँ पर, तो फिर ये अमल कैसे काम में आएगा। तो बेसिक निज़ाम वही है अल्लाह ताला की तरफ से जो बनाया गया है, कि अल्लाह ताला की तरफ से जो बनाए गए बादल हैं, जो एक प्रोसेस के जरिए ऊपर जाकर पानी एवेपोरेट होता है, फिर वो बुखारात ऊपर जाते हैं, फिर वहाँ पर कंडेंसेशन के अमल की वजह से वो जमते हैं, फिर जमने के बाद फिर वो नीचे आते हैं तो पिघलते हैं और उसकी वजह से बारिश पैदा होती है। सिर्फ और सिर्फ इसमें जो है वो क्या चीज़ बनाई गई है, इंसान किस चीज़ में कामयाब हुआ है कि वक्त के ऊपर बारिश करने की। बादल अगर ऊपर मौजूद हैं और अगर आपको बारिश की अभी ज़रूरत है तो वो बारिश आप इस अमल के ज़रिए से जल्द करा सकते हैं, और अगर बादल नहीं है तो आप बारिश नहीं कर सकते। ये क्लाउड सीडिंग की वजह से ये नहीं हो सकता कि आप खुद ही बादल भी बना लें और उनको बरसा भी दें, ऐसी कोई बात नहीं है। जो बहुत ही बुलंदी पर बादल होते हैं जो हमें नज़र भी नहीं आते, ये उन बादलों को जो है ना क्लाउड सीडिंग की वजह से नीचे लाया जाता है और बारिश बरसाई जाती है। वरना अगर ये कहा जाए कि अल्लाह इंसान ने कुदरत के निज़ाम में मुदाखलत कर दिया तो ये बिल्कुल गलत है, और इसमें कोई मुदाखलत ना तो हो सकती है और ना ही इंसान अभी तक ऐसी चीज़ों पर कादिर हुआ है कि वो अल्लाह ताला के निज़ाम का मुकाबला कर सके। आज तक के लिए इतने काफ़ी। इंशाअल्लाह ज़िंदगी रही तो बहुत जल्द एक और नए व्लॉग के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होऊंगा। उस वक्त तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह ताला आपका हामी नासिर हो, अल्लाह पाक आपको अपने हिफ्ज़-ओ-मान में रखे। अल्लाह हाफिज़, अस्सलाम वालेकुम और शुक्रिया।